ਭਾਵੇਂ ਪੈਸੇ ਤੂੰ ਤੇ ਗਾਲਾਂ ਮੈਂ ਝੱਲਾਂ। ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਸ਼ਕਲ ਵੇਖੀ ਅੱਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ। ਤੈਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਇਹ ਠੇਕਾ ਤੂੰ ਲਿਆ ਹੋਇਆ। ਕਦੇ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਕੰਮ ਗੰਦਾ ਤੂੰ ਕਰੇ ਤੇ ਗਾਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੈਂ ਝੱਲਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਨਫਲਾਂ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਵੀ ਮੈਂ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਏ ਫੰਡ ਲਾ ਕੇ ਮੈਂ ਗਾਲਾਂ ਝੱਲਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਤੇ ਮਿੱਟੀ ਪਾਉਣੀ ਕਿਉਂ ਪਾ ਰਹੀ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਪਿਆ ਨਾ ਜਿਹਨੇ ਪਾਈ ਆ ਉਹਦੀ ਵੀ ਆਦਤ ਹੋਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਪਾਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਲੇਬਰ ਮੇਰੀ फिलबदी मेरे मुंह से निकल गया कि करप्शन तुम करो या करप्शन तू करें तो गालां सिखाइए। बेसिकली फिर पब्लिक की एक्सपेक्टेशन तो हमसे है ना। ऐसे ही डेवलपमेंट के 9 के करीब रोड्स के प्रोजेक्ट शुरू हैं। फिर मुझे हमारे दोस्त हैं उन्होंने शिकायत की कि ये हमारे रोड पे जो काम है ये बड़ा सब स्टैंडर्ड हो रहा है और मटेरियल जो है बड़ा सब स्टैंडर्ड लग रहा है। सड़क को उखाड़ने का या नए सिरे से बनाने के लिए मैंने उनको कह भी दिया था और उस पर वो मशीन लगा के उन्होंने काम भी शुरू कर दिया था। रोड के अलावा आपके कितने प्रोजेक्ट चल रहे हैं वहाँ पे? सिर्फ रोड्स के 9 चल रहे हैं जी मेरे हल्के में। 9 जगह पे सड़कें बन रही हैं। जिला उकाड़े में अभी तक ग्रीन बसेस नहीं आई। जो सप्लायर था चाइना का जिसने वो बसेस देनी थी वो ऑन टाइम नहीं कर पाया। ये इलाके के लिए कौन सा नया प्रोजेक्ट लेकर आ रहे हैं आने वाले दिनों में? अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मुबशिर जट। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है किसी तारीफ की मुताज नहीं। पिछले दिनों इनकी एक वीडियो वायरल होती है सोशल मीडिया पर और जिसमें ये कह रहे हैं कि करप्शन करें तू तो गाला मैं खावा। इनसे जानते हैं कि वीडियो की असल हकीकत क्या है। अस्सलाम वालेकुम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर पिछले दिनों आपकी एक वीडियो वायरल होती है, उस वीडियो की असल हकीकत क्या है? वो हकीकत तो उसकी यही है कि मेरे हल्के में इस डेवलपमेंट के 9 के करीब रोड्स के प्रोजेक्ट शुरू हैं। जी तो वो उस सिलसिले में उस दिन मुझे हमारे दोस्त हैं उन्होंने शिकायत की कि ये हमारे रोड पे जो काम है ये बड़ा सब स्टैंडर्ड हो रहा है और मटेरियल जो है बड़ा सब स्टैंडर्ड लग रहा है। और वो एक टर्म इस्तेमाल करते हैं कि जी खाके में खाका होता है, ये पत्थर के ऊपर डालते हैं जी बिल्कुल। तो उसमें मिट्टी की मिक्सिंग की जा रही है। जी तो साथ ही उसने मुझे वीडियो भी भेजी उसकी और उसमें वाकई बड़ा क्लियर नज़र आ रहा था कि ये मिट्टी की मिक्सिंग हो रही है। तो मैंने अपने मेरे अजीज़ हैं खिदर याद भट्टू साहब, वो उधर करीब ही एक और रोड की नेस्पा की और हाईवे की टीम के साथ इंस्पेक्शन कर रहे थे। तो मैंने उनको कॉल की फ़ौरन कि आप ना उस रोड पे पहुंचे। वो वहाँ पे पहुंचे भी हैं और वहाँ पे उन्होंने उस चीज़ की निशानदेही की और मना भी किया कि जितना काम आपने कर लिया है जी इसको भी दुरुस्त करें और ये सारा क्लियर करें और नई जो ये आगे पड़ा है काम इसमें आपने ये मिक्सिंग वाला खाका नहीं डालना। नहीं इस्तेमाल करना। तो वो जो उधर ठेकेदार था या उसका मैनेजर था उसने यकीन दहानी करवाई। तो उस यकीन दहानी के बाद वो खिदर यार वहाँ से चले गए। जी मुझे कुछ आधे घंटे बाद फिर गांव वालों का या कुछ टाइम के बाद फिर गांव वाले उन्हीं दोस्त की दोबारा कॉल आती है कि जी वो तो उन्होंने पहले वाला भी नहीं सही किया और वो जो नया खिदर भट्टू साहब रोक के गए हैं वो भी सारी मिट्टी या खाका ऊपर वैसे मिट्टी से मिक्सिंग वाला डाल दें। जी तो जब मुझे ये दोबारा पता चला तो मुझे बड़ा शदीद गुस्सा भी आया कि यार मतलब एक हल्के में इतने अरसे बाद डेवलपमेंट हो रही है। मतलब मेरे हल्के की थोड़ा अनफॉर्चुनेटली ये हुआ कि 2018 में अल्लाह ताला ने मुझे तो कामयाबी दे दी जी लेकिन हम अपोजिशन में चले गए तो वो 5 साल भी ये हल्का डेवलपमेंट के हिसाब से महरूम रहा नाकाम हो सके। तो मुझे बड़ा गुस्सा आया। मैं एक जगह पे जा रहा था तो मैंने ड्राइवर को फौरन कहा कि आप यहाँ गाड़ी टर्न करें। जी वो जाते जैसे ही मैं वहाँ पे पहुंचा, जब मैं पहुंचा हूँ तो तब वो ठेकेदार वहाँ पे मौजूद नहीं था लेकिन उसका मैनेजर वहाँ पे मौजूद था। तो मैंने जाते ही वहाँ पे उनको कहा कि ये सारी जो सड़क है ना ये आप डिसमेंटल करें और ये किसी सूरत में भी ये मुझे कबूल नहीं होगा। बिल्कुल। तो वहाँ पे मैंने बल्कि करवाना भी शुरू कर दी। तो मीनवाइल वो मैनेजर ने ठेकेदार को कॉल की होगी कि वो नूरुल अमीन खुद आ गया है साइट पे। तो वो 10-15 मिनट बाद, उससे पहले हम अपना जो उसको सड़क को जी उखाड़ने का या नए सिरे से बनाने के लिए मैंने उनको कह भी दिया था और उस पर वो मशीन लगा के उन्होंने काम भी शुरू कर दिया था। तो मीनवाइल वो जो मेन ठेकेदार है जिसके नाम का कॉन्ट्रैक्ट है वो जगह जमा हुए थे। बस वो जैसे आया है तो थोड़ा मुझे नाराज़गी और गुस्सा भी था। तो बस वो आते ही मैंने उसको कहा कि मैंने आज तक ना तुम्हारी शक्ल देखी है ना जी मैंने कभी तुझे कोई फ़ोन किया है कि ये कोई फेवर या जिस तरह कोई होता है या कोई ऐसी बात की हो कि जिसमें ये हो कि मैं तुम्हें कोई कह ना सकूं
تو تو یہ تم کام کیوں غلط کر رہے ہو؟ بالکل یہ مٹی ملانا کیا تمہارے اس کانٹریکٹ کا حصہ ہے؟ تو اس نے کہا نہیں. تو میں نے کہا وہ فی البدی میرے منہ سے نکل گیا کہ کرپشن تم کرو یا کرپشن تو کریں تو گالاں سکھائیے. بیسیکلی پھر پبلک کی جی، ایکسپیکٹیشن تو ہم سے ہے نا. ایسا ہی ہے، تو بالکل جب وہ کوالٹی اچھی نہیں ہوگی تو وہ انگلیاں سیاستدان پہ اٹھتی ہیں ایسا ہی ہے، کہ شاید سیاستدان کرپٹ ہے، اس نے پیسہ کھایا ہوا ہے اس لیے یہ نہیں بول سکتے. ایسا ہی ہے. تو بس وہ سر اس کے علاوہ مجھے آپ یہ بتائیں کہ اس روڈ کے علاوہ آپ کے کتنے پروجیکٹ چل رہے ہیں وہاں پہ؟ روڈ صرف روڈز کے 9 چل رہے ہیں جی میرے جی. حلقے میں. 9 جگہ پہ سڑکیں بن رہی ہیں. سولنگ نالی ٹف ٹائل کا کام اس کے علاوہ چل رہا ہے. جی سر، اس کے علاوہ ضلع اکاڑے میں ابھی تک گرین بسز نہیں آئی، اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اچھا، ضلع اکاڑا میں گرین بسز میں آ جانا تھا جی. تو بیسیکلی جو پنجاب گورنمنٹ کا چائنا کی جس کمپنی کے ساتھ کانٹریکٹ تھا الیکٹرک بسز سپلائی کرنے کا، وہ کانٹریکٹ وہ جو سپلائر تھا چائنا کا جس نے وہ بسز دینی تھی وہ آن ٹائم نہیں کر پایا، بسز پرووائڈ نہیں کر پایا. جو آئیں وہ مختلف ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میں یا اس کے علاوہ کچھ نہیں. اس کے بعد وہ بسز کا وہ جو کانٹریکٹ تھا وہ ختم ہو گیا، وہ ٹائم پہ وہ بسز دے نہیں سکا. تو پھر انہوں نے گورنمنٹ پنجاب نے نئی کمپنی کے ساتھ دوبارہ کانٹریکٹ کیا ہے، اس وجہ سے تھوڑا ڈیلے ہوا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ جلدی آ جائیں گے. سر مجھے آپ یہ بتائیں کہ اس کے علاوہ آپ اپنے علاقے کے لیے کون سا نیا پروجیکٹ لے کر آ رہے ہیں آنے والے دنوں میں؟ سر کوشش تو میری یہ ہے کہ میں اپنے علاقے کے جو ہمارا بوائز کالج ہے اور گرلز کالج ہے اس کو اپگریڈ کروں. اس میں نئی بلڈنگز کے لیے فنڈ میں نے منظور بھی کروائے ہیں دونوں جگہ پہ، اور انشاءاللہ اس پہ بھی جلدی کام شروع ہو جائے گا. اور باقی جو انفراسٹرکچر ہے روڈز کے حوالے سے اس کو زیادہ بہتر سے بہتر کر سکیں. بالکل. اور دوسرا یہ ہے کہ اپنا حویلی لکھا کو تحصیل بنوا سکیں. تو یہ میرے مین کوشش ہے جس کو تحصیل بنوانے کے لیے ہم نے کام شروع بھی کیا ہوا ہے. اس پہ پیپر ورک ہو رہا ہے، لیکن کیونکہ وہ بہت ایک لینتھی پروسیس ہے اس پہ ٹائم لگے گا. لیکن انشاءاللہ تعالیٰ مجھے اپنی چیف منسٹر صاحبہ سے اور گورنمنٹ آف پنجاب سے یہ امید ہے کہ وہ ہمارے اس علاقے کی خواہش کو پورا کریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی ٹینیور میں حویلی لکھا تحصیل بنے گی. سر مجھے آپ یہ بتائیں جو ویڈیو پہ لوگ نیگیٹو کمنٹ کر رہے ہیں کہ ویڈیو مطلب آپ نے خود بنوائی ہے یا کوئی بھی مطلب آپ کے جاننے والے نے بنائی ہے، اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ سر میرے جاننے والے نے نہیں، مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا. جی دیکھیں اگر مجھے پتہ ہوتا، مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا کہ ویڈیو بن کیسے رہی. مجھے تو اگلے دن یہ تھرسڈے کی شام 3-4 بجے کا 5 بجے کی بات ہے یہ والا. تو اس دن میں تھوڑا رات کو جلدی سو گیا. جی. تو صبح میں کوئی 6 یا 7 بجے میں اٹھا ہوں تو میں نے موبائل دیکھا ہے تو میرے عزیز ہیں ان کا مجھے میسیج آیا ہے کہ جی وہ کل والی تو جو آپ کی سڑک کی انسپیکشن والی ویڈیو ہے وہ تو بہت وائرل ہوئی ہے. تو وہ میرا ایک دوست ہیں تو مجھے انہوں نے میسیج کیا کہ یار وہ تیری سائڈ والی جیب بھی باہر نکلی ہوئی ہے، انہوں تو اندر کر لیں. اگر مجھے پتہ ہوتا کہ ویڈیو بن رہی ہے یا میں اپنی مرضی سے بنوا رہا ہوتا تو پھر میں نے کم از کم وہ چیز تو میں نے درست کر لی. بالکل سر. اینڈ پہ اپنے علاقے کے لیے عوام کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں اپنے علاقے اور اپنے حلقے کے دوستوں سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ ہم پہ جیسے آپ نے ہمیشہ اعتماد کیا ہے اور انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے اس اعتماد کو کبھی ٹھیس نہیں پہنچائیں گے. آپ کے نمائندے کبھی کسی قسم کی کرپشن میں نہ شامل پیچھے کبھی ہوئے نہ آئندہ ہوں گے، اور انشاءاللہ تعالی اس طرح کی کسی نے آئندہ بھی حرکت کی تو اس کو اس سے بھی سخت جواب دیا جائے گا.